बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन डिजिटल टीवी की बड़ी खबर के साथ मैं हूं सदीक साजिद और आज हमारे साथ मौजूद हैं ऑनलाइन न्यूज़ नेटवर्क के चीफ रिपोर्टर ज़फ़र मलिक साहब। आपने देखा गुज़श्ता दिनों जो है वो जो जाली डिग्रीज़ हैं, फिर जाली लाइसेंस हैं पीआईए के पायलट्स के, उनका मामला जो है वो काफ़ी गर्म रहा और उसके ऊपर फिर एक सेनेट की ज़ैली कमेटी बनाई गई, उसको रेफ़र किया गया। इंक्वायरी कमेटी का भी कहा गया कि पता करें जी कितने पायलट्स ऐसे हैं जो कि जिनकी जो लाइसेंस हैं वो जाली हैं और इसके बावजूद जहाज़ उड़ा रहे हैं। पूरी दुनिया में जो पाकिस्तान का मजाक उड़ा वो आपके सामने है और उसके बाद फिर वेरिफिकेशन के बाद बहुत से पायलट्स जो हैं वो बहाल भी हुए और उनको फिर इंटरनेशनल परवाज़ों पर जाने की इजाज़त भी दी गई। अब जो इंक्वायरी कमेटी है उसने क्या काम किया है और अब कितनी तादाद है और फिर साथ ही साथ कौन सी ऐसी जमात है जो जाली डिग्री और जाली लाइसेंस रखने वाले पायलट्स को बचाना चाह रही है, इस पर ज़फ़र मलिक साहब से बात करेंगे क्योंकि आज जो इजलास हुआ है जाली कमेटी का इसमें ये ख़ुद मौजूद थे। तो आज की जो इजलास की रुदाद है इनकी ज़बानी सुन लेते हैं। ज़फ़र मलिक साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। ये जाली पायलट्स वाला मामला जो है वो आप देख रहे हैं कि काफ़ी अरसे से जो है वो गर्म है और अभी जो सूरत हाल ऐसी बन गई कि बहुत से हमारे जो पायलट्स हैं वो ग्राउंड भी कर दिए गए। आज की जो कमेटी की कार्रवाई थी, आप क्या देखते हैं कि ये मामला किसी तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है? जी साले साहब, बहुत शुक्रिया। ये आपके गुड नॉलेज में होगा कि इसकी फुल कमेटी सिविल एविएशन के अंदर ये मामले को टेकअप किया गया था, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की पर्सनल रिक्वेस्ट पर एक सब कमेटी बनाई गई कि मुझे इस पूरे मामलात को कंगालने दें कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये किसी पायलट को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। ठीक है। उस वक्त भी मैंने एक इजलास कवर किया था तो ये बताया जा रहा था कि जिन पायलट्स को ऑन ग्राउंड किया गया है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर के रखे गए थे पायलट या उनको प्रमोट किया गया था। ठीक। आज उसका इजलास हुआ है, 3 रुकनी कमेटी थी। पहले तो कमेटी अरकान ने ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए कि जब तक आप लोगों ने फ्रेंसिक ऑडिट इसका नहीं कराया, फ्रेंसिक रिपोर्ट इसकी कलेक्ट नहीं की, उससे पहले आपने इनको जेली डिग्री होल्डर क्यों करार दिया है। ठीक। उस पर सिविल एविएशन के और पीआईए के दीगर हुकाम उनको ब्रीफ करते रहे, लेकिन मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब उनको किसी तरीके से भी बोलने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। सही। इस दौरान एक डायरेक्टर जनरल बिल्कुल यंग, उसने वो सारी इसको तोड़कर सफीलों को उसने ऐलान जंग किया कि मैं सब कुछ बता देता हूँ। अच्छा। जब उसने स्टार्ट किया कि जी ये सब कुछ हो चुका है और हम एक हतमी और फाइनल फोरेंसिक रिपोर्ट बहुत जल्द आपको पेश कर देंगे, 141 पायलट में से 25 पायलट सिरे से मौजूद ही नहीं है, गोस्ट है, भूत है, उनका वजूद ही नहीं, वजूद ही नहीं है। जबकि 15 पायलट ऐसे हैं जो कि रिटायर्ड हो चुके हैं, लेकिन वो पायलट की ही सारी चीज़ें सहूलियात और वो इससे हासिल कर रहे हैं। इस चीज़ का इंकशाफ जब कर रहे थे तो सारे अनमनाक अंदाज से उसकी जानिब देख रहे थे और जो कमेटी चेयरमैन मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर थे उसने मुंह में पेंसिल डालते हुए ये कहा कि ये तो आप बहुत बड़ा इंकशाफ कर रहे हैं। तो उसने कहा कि जनाब मेरा इंकशाफ अभी रुका नहीं है और 25 पायलट ऐसे हैं जो कि गलत रेफरेंस के ज़रिए, जी बिल्कुल, गलत रेफरेंस के ज़रिए वो यहाँ पर आके अपने पायलट के वो जनाब फरैसा सर अंजाम दे रहे हैं। ठीक है। तो उससे उन्होंने इस्तफसार किया कि गलत रेफरेंस का क्या मतलब। उन्होंने कहा कि जी पीआईए के अंदर हर मुलाजिम को एक रेफरेंस अलाट किया जाता है और उसका रेफरेंस जब कंप्यूटराइज सिस्टम में जाता है तो उसका पूरा डेटा निकल आता है कि इसने मिडल कहाँ से किया, इसने मैट्रिक कहाँ से किया, इसने एफए कहाँ से किया, इसने कौन से लाइसेंस रखे हैं। तो उसने कहा कि किसी और मुलाजमीन के रेफरेंस को मौजूदा 25 पायलट अपने नाम से इस्तेमाल कर रहे थे। ठीक है। उस पर जो एक इंक्वायरी जो इसके कमेटी का जो पहला भरम था या जो ताबड़तोड़ हमले थे वहाँ से वो ऐसा पीछे से हटना शुरू हुए। तो उन्होंने कहा कि इसकी फोरेंसिक रिपोर्ट कब तक आ गई, तो उस नौजवान ने ये फरमाया कि इसकी फोरेंसिक रिपोर्ट बिल्कुल फुल फ्लाइट तैयार है, लेकिन उसके वो थोड़े बहुत सकम रह गए हैं, वो बहुत जल्द कमेटी को पेश कर दी जाएगी। अच्छा, एक जो आपकी स्टोरी है उसमें ये चीज़ भी सामने आई कि पालपा के नुमाइंदों ने ये बात बताई कि जो हवेलियाँ हादसे के पायलट से उनकी जब फोरेंसिक तहकीकात उनके लाइसेंस की गई तो दोनों पायलट्स के लाइसेंस मशकूक थे।
جی صدیق صاحب جی، اس میٹر کو قومی اسمبلی میں بھی اٹھایا گیا تھا، جس کا وفاقی وزیر ہوا بازی غلام سرور خان نے بڑا تفصیل سے بیان دیا تھا۔ انہوں نے پہلے تو 165 پیلٹ کا ذکر کیا گیا، ٹھیک ہے، جب 165 پیلٹ کا انہوں نے ذکر کیا تو آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر ہمارے سب پیلٹ کو گراؤنڈ کر دیا گیا کہ یہ سارے جیلی ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن بعد میں ہمارے اس کا پالپا تھی یا پی آئی اے تھی یا سول ایویشن تھی، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ تو ہمارے لائسنسنگ اتھارٹی جو ہماری جو اتھارٹی ہے اس کو چیلنج کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ان کو ڈائگنوز کر دیں۔ جب ڈائگنوز کیا گیا تو ان میں سے 141 پیلٹ کو اسپیسیفک انہوں نے اس کو فرینزک کے لیے ان کی ڈگریز کو اور ان کے لائسنسوں کو ان کو وہاں بھجوانے کا فیصلہ کیا تھا۔ تو ان 141 میں سے 25 تو سرے سے موجود ہی نہیں تھے، ٹھیک ہے، اور 25 جو تھے ان کا جو ہے نا وہ ریفرنس کوئی اور استعمال کر رہے تھے، اور 15 ریٹائر ہو چکے ہیں، اور ریٹائرڈ ہونے کے باوجود بھی وہ ساری سہولیات وہ اویل کر رہے تھے۔ صحیح۔ اچھا، پالپا کو کہا گیا کہ انہوں نے ایک اعتراض کیا کہ ہمیں تو پہلے کبھی سنا ہی نہیں گیا، اس کے اوپر بھی ضروری کہ یہ ان کا جو موقف تھا، آج بھی کمیٹی بھی سامنے آیا کہ ہم تو یک طرفہ موقف سن رہے تھے۔ پالپا کا آج کیا کہنا تھا؟ صدیق ساجد صاحب، یہ بات آپ نے بہت اچھی مجھ سے پوچھی ہے، کیونکہ مصطفیٰ نواز کھوکھر جو تھے وہ ٹوٹلی ہی پیلٹ کی سائڈ پر وہ بول رہے تھے، وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ کس پیلٹ کو سننا گیا اور ان کے لیے یہ سننے والے دروازے کہیں بند تو نہیں کیے گئے، لیکن سول ایویشن اور پی اے کی جانب سے بار بار ان کو آگاہ کیا جاتا رہا کہ جی ہم نے فل فلیٹ ایک نہیں کئی کے دن ان کو دیے ہیں اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے، اور ہمارے پاس ایک کمپیوٹرائز سسٹم، ایک ڈیٹا ہے، ہم نے ان کو بھی کنگالا ہے اور ان کے ریفرنس نمبرز کو بھی چیک کیے ہیں۔ پالپا کے ایک نمائندے نے کہا کہ جی وہ جو حویلیاں کا جو ایک انسیڈنٹ ہوا تھا وہاں پہ بھی ایک فیک ان کا پیرڈ لائسنس استعمال ہوئے تھے، تو اس حوالے سے ہم نے 2 دفعہ اپلیکیشن دی ہے لیکن ہمیں نہیں سنا گیا۔ تو سول ایویشن کے ایک نمائندے نے بتایا کہ جی ان کو سنا گیا ہے، اور مزید بھی ہم نے ان کو ایک لیٹر لکھا ہے کہ جو آپ کے پاس شواہد ہیں وہ ہمیں فل فور بھیجیں تاکہ ہم اس کی حتمی رپورٹ میں ان کو شامل کیا جا سکے۔ اچھا، ایک بھی یہ بھی آپ نے بات بتائی کہ ہمارے جو ویورز ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے ایک فگر دیا ہے کہ 45 پائلٹس ایسے ہیں جن کو مشکوک قرار دیا گیا کہ انہوں نے ایس او پیز فالو نہیں کیے۔ ایس او پیز سے مراد جو ان کی جانب سے بنائے گئے قواعد و ضوابط، اس کی آپ بات کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے ان کو گراؤنڈ کیا گیا؟ نہیں، ان کے حوالے سے اس نوجوان جو ڈائریکٹر جنرل تھے انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ بہت سارے ایسے اگزام ہوتے ہیں کہ ایک فلائٹ اگر کراچی سے لاہور جا رہی ہے اور لاہور میں وہ اپنی اس کے بیوی بچے وہاں موجود ہیں، تو وہ بیوی بچوں کے ساتھ کہیں باغ میں سیر کرنے کے لیے چلا گیا ہے، اور تو گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد اس کا ایک ایگزام بھی شروع ہونا ہے۔ جب وہ آن لائن کوئی ایگزام دیتا ہے تو وہاں پائلٹ شیڈول کو دیکھا جاتا ہے کہ یہ تو کراچی سے لاہور گیا تھا اور اس کو 5 گھنٹے ریسٹ ملنا تھا، ریسٹ کے بعد پھر اس نے لاہور سے کراچی آنا تھا، تو یہ اپنے بچوں کے ساتھ بھی گھوما ہے، اس نے ایگزام بھی سیم ڈے دے دیا ہے، جس طرح کہ آپ کے گڈ نالج میں ہے کہ اوپن یونیورسٹی جیسی ہے کہ ہے کہ وہ جناب ایک گریجویشن کروا رہی ہوتی ہے تو ساتھ وہ بی ایڈ کا ایگزام بھی لے رہی ہوتی ہے، تو اس پر انہوں نے کہا کہ کچھ ایس او پیز ایسی تھی جو کہ پیرڈ کے اوپر اعتراضات کیے گئے تھے، لیکن ان کو ہم ڈیپلی دیکھ رہے ہیں کہ اگر ٹھیک ہے انٹرنل پاکستان کے اندر تو اس میٹر کو دیکھا جا سکتا ہے، لیکن جو غیر ممالک میں جو ہماری جو فلائٹس جاتی ہیں یا آتی ہیں وہاں کا نمائندہ کیسے ایگزام دے سکتا ہے، ہم اس چیز کو ڈیپلی دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا جو مصطفیٰ نواز کھوکھر جو اس کمیٹی کے چیئرمین ہیں، ویسے تو انسانی حقوق کمیٹی کے بھی وہ سربراہ ہے، کہ ذیلی کمیٹی کے بھی چیئرمین ہیں، وہ تھوڑا سا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس میں وہ سائڈ لے رہے ہیں اور پائلٹس کو بچانا چاہتے ہیں؟ خاص طور آپ نے دیکھا کہ جو اعتراض حکومت کا ہے وہ تو یہی ہے کہ یہ وہ پائلٹس ہیں جن کے مشکوک اور جعلی لائسنس قرار دیے گئے، زیادہ تر وہ لوگ ہیں جن کو لائسنس جاری ہوئے پیپلز پارٹی کے دور میں اور نون لیگ کے دور میں۔ اس جو ہوا بازی کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں وہ بیسیکلی مشاہد اللہ خان صاحب ہیں۔ مشاہد اللہ خان آپ کے گڈ نالج میں ہے کہ ان کا بھائی جو ہے وہ وہاں پہ ایک اچھی پوسٹ پر ہے پی آئی اے میں، اور مشاہد اللہ خان صاحب خود اس یونین کے لیڈر رہے ہیں۔ اس کا بھی ایک تعلق پی آئی اے اور سول ایویشن کے ساتھ بہت دامن چولی کا ساتھ ہے، وہ بہت سائڈ لیتے ہیں کیونکہ اس طرح کے ملازمین میں سے۔ یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا کیونکہ جب بے نظیر دور حکومت میں اس ٹائم ڈاکٹر شیر افغان خان نیازی صاحب کے میرے خیال ہے اس نے سپورٹ تھی پی آئی اے، اس ٹائم بہت ملازمین کو رکھا گیا، پی آئی اے کے اس کے سول ایویشن کے ملازمین کو رکھا گیا، پھر موجودہ دور یہ جو گزرا ہے پچھلا اس کا
नवाज शरीफ साहब का इस दौर में भी रखे गए, लेकिन जब गुलाम सरवर खान ने इस चीज़ का इंकशाफ किया कि 165 अफराद की डिग्रियां मशकूक हैं, तो उस टाइम सबसे ज़्यादा शोर जो था, सबसे ज़्यादा कौमी असम्बली के अंदर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वो डाला था। फिर उसने कमेटी के अंदर, मेन कमेटी के अंदर भी यही कहा कि इनकी एक सेपरेट इन्वेस्टिगेट किया जाए इस मैटर को, और उसको सेपरेट इन्वेस्टिगेट करने के लिए एक लायर है, बहुत अच्छा लायर है, इंसानी हकूक़ कमेटी के चेयरमैन भी हैं सेनेट के मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, उनके ये मैटर सपुर्द किया गया कि आपने कोई कानून के हवाले से कोई ऐसे कोई हुक्म निकालने हैं ताकि इन पायलट को जो है ना बहुत कुछ नहीं तो थोड़ा बहुत रिलीफ हम देने में कामयाब हो जाए। डीजी सिविल एविएशन ने तहकीकाती रिपोर्ट कमेटी में पेश करने से माजरत क्यों की है? उन्होंने माजरत में ऐसा क्या है कि वो छुपा रहे हैं? उन्होंने माजरत नहीं की। उन्होंने कहा कि जी उन्होंने, क्योंकि ये मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने कहा कि क्या फोरेंसिक ऑडिट इसका हो चुका है। उन्होंने कहा कि फोरेंसिक नहीं हुआ, वो फोरेंसिक अभी ख़त्म होने करीब है, उसको हम थोड़ा बहुत, कुछ लोगों को हमने लेटर लिखे हुए हैं, कुछ आ रहे हैं, हम वो उसको रिपोर्ट में ऐड करना चाहते हैं। वो जैसे हमारे पास आ जाएगी हम आपको फोरेंसिक रिपोर्ट पेश करेंगे। अगर दूसरी रिपोर्ट तो हमने मेन कमेटी में पेश की थी, वो उसी रिपोर्ट पर तो ये सब कमेटी बनी थी। बहुत शुक्रिया व्यूवर्स, आपने देखा, और बड़ी ख़बर यही है कि देखिए जब तहकीकात हुई हैं तो चीज़ें खुल कर भी सामने आना शुरू हो गई हैं कि 25 पायलट्स कभी भी पीआईए का हिस्सा नहीं रहे, तनख्वाह मरात वगैरह उनको जाती रही, यानी कि ये गोस्ट मुलाजमीन थे। अब जैसे जैसे ये फोरेंसिक इसकी तहकीकात होगी तो और चीज़ें भी खुलकर सामने आएंगी। आइंदा प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।